अस्सलाम वालेकुम जेमिनाइज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। जेमिनाइज, ये वीक 22 सितंबर से शुरू होकर 26 सितंबर तक जाएगा। आपके लिए सभी प्लैनेट्स के लिए सूरज जब भी एंगल बदलता है एक मेजर चेंज लाता है, बड़ी तब्दीली, विजिबल भी, रीडेबल भी, हाई लेवल भी। अब मामला ये है कि वीनस आपके यहाँ 5th हाउस में यानी कि लिब्रा हाउस में इंटर हो जाएगा 22 सितंबर को। एंड सूरज लिब्रा हाउस में 5th हाउस में साल में एक ही दफ़ा आता है। अब दोबारा अगर आपको 5th हाउस की रोशनी, 5th हाउस की सपोर्ट या 5th हाउस के एनर्जीज़ चाहिए होंगी, 5th एंगल की एनर्जीज़ चाहिए होंगी, तो अब अगले ही साल मिलेगी। इस साल ये 22 सितंबर से 22 अक्टूबर तक अब आपके 5th हाउस में रहेगा, लिब्रा हाउस में रहेगा। अब उसके एडवांटेजेस सुने, आपको क्या क्या एडवांटेजेस मिलेंगे। मरकरी आपका रूलिंग प्लैनेट ऑलरेडी 5th हाउस में है। सूरज और मरकरी की बहुत ताकतवर दोस्ती है और इस ताकतवर दोस्ती के एवज आपकी नेचर को, स्पेशली आपकी माइंड स्किल्स को बहुत बूस्टर मिलेगा। और इसका फ़ायदा कौन से जेमिनाइज उठाएंगे? जो ज़हनी कारकर्दगी का डेली कोई मकसद, कोई एजेंडा, कोई मिशन परफॉर्म करते हैं। मेरी नॉलेज के मुताबिक इसका असर स्टूडेंट्स को बहुत होगा। मेरी नॉलेज के मुताबिक इसका असर पब्लिक डीलर्स को, पॉलिटिशियंस को, मोटिवेशनल स्पीकर्स को, लर्निंग एंड टीचिंग कैपेसिटी वाले लोगों को, क्रिएटिव स्किल्स वाले लोगों को, एक्टर्स को, एंड इवन ये जो डॉक्टर्स एंड वोकला हैं, इनको बहुत फ़ायदा होगा क्योंकि माइंड स्किल्स, वोकल एबिलिटी, ये सब परफॉर्म करते हैं। एंड ये दोनों इकट्ठे हो जाएंगे। नॉट फॉर टू लॉन्ग, 22 सितंबर को सूरज और मरकरी इकट्ठे होंगे, लेकिन मरकरी जल्द ही नेक्स्ट हाउस में चला जाएगा। वो अगले हफ्ते की खबर है, वो अगले हफ्ते तफसील से बयान करूँगा। सूरज के 5वें घर में जाने की वजह से आपकी करेज गैर मामूली हद तक इंक्रीज़ करेगी। सूरज जब भी 5th हाउस में इंटर होता है, आप डिसीजन एक्यूरेट एंड प्रॉफिटेबल लेना शुरू हो जाएंगे। जॉब के हसूल की कोशिशें करने वाले जेमिनाइज जो अपने माइंड में किसी हद तक स्लो थे, सूरज की सपोर्ट उनको, क्योंकि माइंड सक्सेसेस एंड माइंड प्लेजर इंक्रीज़ करेगी, तो उनके जॉब के हसूल में आसानियां होंगी। क्योंकि जुपिटर भी 12 सितंबर से डायरेक्ट हो चुका है, तो लक फैक्टर भी मौजूद। करेज अब सूरज से मुयस्सर आ जाएगी, मरकरी से आपको जहानत मुयस्सर आ जाएगी। अब कौन सी चीज़ है जो आपको नाकाम करे? अगर कोई अब नाकाम होता है जेमिनाई, मर्द हो या खातून, स्टूडेंट हो या बिजनेसमैन, खिलाड़ी हो या सर्जन, अगर अब कोई नाकाम होता है तो वो अब ब्लेम नेचर को ना करे। अब वो ये ना कहे मेरे दिन बुरे चल रहे हैं, अब वो ये ना कहे कि मेरे हालात जो हैं वो कोई हिडन एलिमेंट है जो मुझे डिस्टर्ब कर रहा है। अब वो ये कंप्लेन नहीं कर सकता 22 सितंबर के बाद। दिस इज़ माय प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन। अब अगर वो कंप्लेन करता है तो वो इंडिविजुअली डिस्टर्ब है। अगर अब कोई भी इस तरह का बंदा या बंदी कंप्लेन करती है तो वो इंडिविजुअली अनटैलेंटेड या नॉन स्किल्ड नेचर पर है, कोई ना कोई वीकनेस वो लेकर साथ चल रहा है, या मिसमैनेजमेंट कर रहा है, अनहेल्दी लाइफ स्टाइल, वो बुज़दिलों में बैठता होगा। ये बात याद रखिएगा कि अगर कोई ताकतवर आदमी, स्किल्ड आदमी किसी बेकार जगह पर बैठना शुरू कर दे, किसी कमज़ोर लोगों में बैठना उठना शुरू कर दे, तो वो भी थोड़ा कमज़ोर हो जाता है। और ये बात किसी शायर ने, मुझे शायर का नाम नहीं पता, एक शेर में भी बयान की, और वो शेर बहुत उम्दा है। मेरे लिए तो मशअले राह रहा वो शेर बहुत अरसे तक। शेर ये था कि वो फरेब खुर्दा शाहीन जो पला होकर गसों में, उसे क्या खबर कि क्या है राह रस्म शाहबाजी। जब कोई शाहीन गिद्धों में पलना शुरू हो जाए तो उसे भी भूल जाता है कि उसकी असल पहचान क्या थी, उसे भूल जाता है कि ऊंची उड़ान क्या होती है। वो गिद्धों में रह के फिर मुर्दार खाना शुरू कर देता है। सो ये बात जहन नशीन करिए कि अगर आपका लाइफ स्टाइल वीक है, या आपकी स्किल्स वीक हैं, या फिर आप पॉलिश नहीं करते उनको, जब अच्छा दौर आता है तो उन्हें रीट्यून नहीं करते, इस्टेब्लिश नहीं करते, सक्सेसेस गेन नहीं करते, तो फिर भी आपको ट्रबल्स आती हैं। अगर तो आप इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हैं, अपना लाइफ स्टाइल भी अच्छा है, स्किल पॉलिशिंग के लिए भी हर वक्त कोशां रहते हैं, कामयाबियों के लिए भी हर वक्त एक्टिव रहते हैं,
اپرچونیٹیز کو بھی گریب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ریسورسز کو بھی صحیح جگہ استعمال کر رہے ہیں، ریلیشن کو مینٹین کرنے کے لیے بھی ٹائم دے رہے ہیں، صحت کو مینٹین بھی ٹائم دے رہے ہیں، اور اس کے باوجود کوئی نیگیٹیوٹی آ رہی ہے تو دیٹ مینز بائی برتھ کچھ ایشوز ساتھ ہوں گے۔ اس کو فائنڈ آؤٹ کرنے کا جو ہمارے پاس ڈائگنوسس سسٹم ہے دیٹ از یور برتھ چارٹ، اینڈ برتھ چارٹ کے لیے میں اکثر ہی کہتا ہوں یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنی پرسنل ڈسکشنز کر سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے جیمنائز، میں کئی دفعہ اس بات کا ذکر کر چکا ہوں، لیکن اس کے باوجود میسیجز ایسے آتے ہیں کہ ہمیں تفصیل بتائیں، اینڈ یو نو وہ میرا کیریئر ہے، وہ میرا سورس آف انکم ہے۔ آخری بات، اب دیگر شعبوں پر سورج کے 5th ہاؤس میں انٹر ہونے سے کیا کیا ایڈوانٹیج ملیں گے، کیونکہ سورج فرینڈلی اینگل پر جا رہا ہے تو اس کا ایڈوانٹیج مرکری کو ملے گا۔ مرکری آپ کی ذہانت کو، آپ کی ووکل ابیلٹیز کو، آپ کی کنسنٹریشن کو، آپ کی ایگزامینیشنز کو، آپ کی کمپٹیشنز کو، آپ کی ایکسپلینیشنز کو، سب کو بڑھا دے گا۔ یور پبلک امیج، موٹیویشن، ان سب کو انہینس کر دے گا۔ اینڈ سورج کا پازیٹیو اینگل پر آنا آپ کی مارس کی ریٹروگریشن کی نیگیٹیوٹی کو بہت حد تک ریپیئر کر دے گا، سو آپ لین دین تجارت کا کام بھی کر سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں آئے گا۔ مارس از ان یور 11th ہاؤس۔ ایون ٹریولنگ فیکٹر کے لوگ جو جیمنائز تھے اور ٹریول کرنا چاہتے تھے، سو مارس کی ریٹروگریشن پر عمومی طور پر ٹریولنگ اچھی نہیں ہوتی ڈیورنگ دا ریٹروگریشن آف مارس، بٹ سن کے پازیٹیو اینگل پر آنے سے اب آپ کو اجازت آسٹرولوجیکلی ہے کہ آپ ٹریول کر سکتے ہیں۔ جوپیٹر آپ کے 8ویں گھر میں ڈائریکٹ ہو چکا ہے۔ 8ویں گھر میں جوپیٹر کے ڈائریکٹ ہونے سے ویسے بھی لاس لیول نیچے آئے گا، لیکن بہرحال وہاں پر سیٹرن 29 ستمبر کو کچھ ٹربل دے گا۔ وہ اگلے ہفتے کی انفارمیشن ہے۔ اگلے ہفتے 2 ہی چینجز ہیں، ایک تو مرکری نیکسٹ ہاؤس میں جائے گا اور اس کی وجہ سے کچھ آپ کی ذات پر، آپ کی مائنڈ اسکلز پر، آپ کی کریٹیو اسکلز پر اثرات آئیں گے۔ وہ کیا ہوں گے، اچھے یا برے، اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ اینڈ سیٹرن 8th ہاؤس میں ٹربل میک کرنے کے لیے، 8ویں گھر میں اپنے جوہر دوبارہ دکھانے کے لیے، آپ کے راستے میں رکاوٹیں پیدا کرنے کے لیے آئے گا۔ لیکن ہمیں بہرحال یہ انفارمیشن کے لیے باتیں بولی ہیں، کلو دیا ہے، لیکن ان کے سلوشنز بہت ایزی ہیں۔ بینگ پروفیشنل اسٹرالوجر میں اس سے بھی زیادہ سیویئر سچویشنز کو، 60-70 جیسی سیویئرٹیز کو ریکور کرتا آ رہا ہوں، سو ڈونٹ یو وری، بٹ صرف انفارمیشن کے لیے یہ بات بتانا ضروری ہوتی ہے کہ پرابلم کتنی بڑی ہو سکتی ہے۔ سو اگلے ہفتے جو بھی سیٹرن کی وجہ سے پرابلمز آئیں گی وہ تفصیل سے بیان کروں گا، لیکن جو جیمنائز سورہ شمس کثرت سے پڑھ رہے ہیں، کثرت سے نہیں 5 ٹائمز ان اے ڈے پڑھ رہے ہیں، اینڈ سورہ یاسین کی 2nd لاسٹ آیت کو کثرت سے تلاوت کر رہے ہیں، روز کا معمول انہوں نے بنایا ہے یا روبی انہوں نے پہنا ہے اور ساتھ میں ایمرلڈ اگر پہنا ہے، تو ان کے لیے یہ تھریٹس اتنے بڑے نہیں ہوں گے۔ یا جو اسٹرانگ جیمنائز ہیں جن کو بائی برتھ سیٹرن اچھی پوزیشن پر ملا، جوپیٹر اچھی پوزیشن پر ملا، ان کا رولنگ پلانٹ مرکری اچھی پوزیشن پر ملا، تو انہیں اتنے بڑے پرابلم نہیں ہوں گے، بٹ سینسٹیو جیمنائز کو بہرحال کیئر کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ وہ کیئرنگ کانسیپٹ اگلے ہفتے مزید تفصیل سے بیان کروں گا، تب تک کے لیے اب اجازت دیجیے، اگلے ہفتے کی ویڈیو مس مت کریے گا، جیمنائز آپ کے لیے کافی اہمیت والی ہے۔ اب جاتے جاتے میری 2 درخواستیں ہمیشہ کی طرح جیمنائز، مجھے آپ کی دعاؤں کی طلب رہتی ہے ہر وقت، اور اس کے لیے ہر دفعہ ہر ویڈیو کے اینڈ پر یہ اعلانیہ درخواست کرتا ہوں آپ سے کہ مجھے اور میری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ جہاں آپ میری صحت تندرستی کے لیے دعا کریں، وہاں میرے علم کے اضافے کے لیے بھی ضرور دعا کریے گا۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیے گا جیمنیز، آپ کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔